अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 19 से पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो आमानु ईमान लाए हो, ला यहिल्लु नहीं है हलाल, लकुम तुम्हारे लिए, अन ये के तारिसुन निसा तुम वारिस हो जाओ औरतों के, करहन जबरदस्ती, वला ताज़ुलूहुन्ना और ना तुम रोको उन्हें, ले तज़हबु ताकि तुम ले लो, बिबाजी कुछ हिस्सा, माँ उस हक महर का जो, आतैतुमूहुन्ना तुमने दिया उन्हें, इल्ला मगर, अय्यातीना ये के वो करें, बिफाहिशातिम मुबय्यिना बेहयाई खुली, व आशिरूहुन्ना और तुम गुजर बसर करो उनके साथ, बिलमारूफ खुश असलूबी से। फ़ाइन फिर अगर करिहतुमूहुन्ना तुम नापसंद करो उनको, फ़आसा तो शायद, अन तकराहु कि तुम नापसंद करो, शैअन किसी चीज को, वयजअलल्लाहु और कर दे अल्लाह ताला, फीही इसमें, अन तकराहु कि तुम नापसंद करो, शैअन किसी चीज को, वयजअलल्लाहु और कर दे अल्लाह ताला, फीही इसमें, खैरन भलाई, कसीरा बहुत। या अय्युहल्लज़ीना आमानु ला यहिल्लु लकुम अन तारिसुन निसा करहा। इस्लाम से कबल औरत पर एक जुल्म ये भी होता था कि शोहर के मर जाने पर उसके घर के लोग उसके माल की तरह उसकी औरत के भी वारिस बन बैठते थे और खुद अपनी मर्जी से उसकी रजामंदी के बगैर उससे निकाह कर लेते और अपने भाई भतीजे वगैरह से इसका निकाह करवा देते, हत्ता के सुतेला बेटा तक भी अपने मरने वाले बाप की औरत से निकाह कर लेता, या अगर चाहते तो उसे किसी भी जगह निकाह करने की इजाजत ना देते थे और वो सारी उम्र यूं ही गुजारने पर मजबूर हो जाती। इस्लाम ने जुल्म के उन तमाम तरीकों से मना फरमा दिया। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि ज़माना जहलियत में जब कोई शख्स फौत हो जाता तो उसके वारिस उसकी बीवी के ज्यादा हकदार होते थे। अगर उनमें से कोई चाहता तो उससे खुद निकाह कर लेता था और अगर वो चाहते तो किसी दूसरे से निकाह कर देते और अगर वो चाहते तो किसी से भी निकाह ना करने देते, अलगर्ज वो इसके उसके घर वालों से ज्यादा हकदार बन जाते थे। चुनाचे उसके बारे में ये आयत नाजिल हुई
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तारिसुन निसा करहा, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि जबरदस्ती औरतों के वारिस बन जाओ। वला तअज़ुलूहुन्ना लितज़हबू बिबाज़ि मा अतैतुमूहुन्ना इल्ला अन यअतीना बिफ़ाहिशातिन मुबय्यिना। औरत पर एक जुल्म ये भी किया जाता था कि अगर खामद को वो पसंद ना होती और वो उससे छुटकारा हासिल करना चाहता तो अज खुद उसको तलाक ना देता, बल्कि उसे खूब तंग करता ताकि वो मजबूर होकर हक महर या जो कुछ उसे खामद ने अब तक दिया है हज खुद वापस करके उससे खलासी हासिल करने को तरजीह दे। इस्लाम ने इस हरकत को भी जुल्म करार देकर मना किया है, लेकिन अगर वो जिना की मुर्तकिब हो तो तुम उससे वो महर वापस ले सकते हो जो तुमने उसे दिया हो। तुम उस पर सख्ती कर सकते हो हत्ता कि वो उसे तुम्हारे लिए छोड़ दे। इस सूरत में तुम उससे अलैदगी भी कर सकते हो। इरशाद बारी ताला है, वला यहिल्लु लकुम अन तअखुज़ू मिम्मा आतैतुमूहुन्ना शयअन इल्ला अन यखाफा अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, सूरत अल बकरा में। और तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि तुम कि उसमें से जो तुमने उन्हें दिया है कुछ भी लो, मगर ये कि वो दोनों डरें कि वो अल्लाह ताला की हदें कायम नहीं रखेंगे। व आशिरुहुन्ना बिल मारूफ, ये बीवी के साथ उसने मुआशरत का वो हुक्म है जिसकी कुरान ने बड़ी ताकीद की है, और अहादीस में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी वजाहत और ताकीद की है। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों के मामले में अल्लाह ताला से डरते रहना, क्योंकि तुमने उनको अल्लाह ताला की अमान के साथ हासिल किया है और उनकी शर्मगाहों को अल्लाह ताला के कलाम के साथ अपने लिए हलाल किया है। तुम्हारा उन पर ये हक है कि वो तुम्हारे बिस्तर पर यानी घरों में किसी ऐसे शख्स को ना आने दें जिसको तुम नापसंद करते हो। अगर वो ऐसा करें तो तुम उन्हें मारो, लेकिन इस तरह मारो कि चोट ना आए। उनका तुम पर ये हक है कि उन्हें मारूफ तरीके के साथ यानी अच्छे तरीके के साथ खाना खिलाओ और कपड़े पहनाओ। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत पसली की तरह टेढ़ी है, अगर तुम उसे सीधा करोगे तो तोड़ दोगे, और अगर तुम उससे फायदा हासिल करना चाहो तो उससे इसी हालत में फायदा हासिल करो कि इसमें कजी हो। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिनों में ईमान के लिहाज से सबसे ज्यादा कामिल वो शख्स है जो अखलाक में उन सब से बेहतर और ज्यादा अच्छा है, और तुम में बेहतर वो लोग हैं जो अपनी बीवियों के साथ बेहतर हैं। सैयदना अमरू बिन अहवस चश्मी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिज्जतुल विदा के मौका पर खुतबा इरशाद करते हुए सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की और बाज़ो तज़कीर फरमाई। उसके बाद फरमाया, सुनो, औरतों के साथ अच्छा सलूक किया करो, इसलिए कि वो तुम्हारे पास कैदी हैं। तुम उनसे इस हम बिस्तरी और अपनी अस्मत और तुम्हारे माल की हिफाजत वगैरह के अलावा और कुछ भी इख्तियार नहीं रखते, और जब वो अपना ये फर्ज अदा कर रही हूँ तो फिर उनके साथ बदसलूकी का क्या जवाज है। हाँ, अगर वो किसी बड़ी कोताही
اور بد زبانی یا کھلی بے حیائی کا ارتکاب کریں تو پھر تمہیں انہیں سزا دینے کا حق رکھتے ہو۔ بس اگر وہ ایسا کریں تو انہیں بستروں سے علیحدہ چھوڑ دو اور انہیں مارو، لیکن اذیت ناک نہ مارو۔ پھر اگر وہ تمہاری فرما برداری کر لیں تو ان کے لیے کوئی اور راستہ مت ڈھونڈو۔ یاد رکھو، جس طرح تمہارا حق تمہاری بیویوں پر ہے، اسی طرح تمہاری بیویوں کا حق تم پر ہے، لہذا تمہارا حق ان پر یہ بھی ہے کہ وہ تمہارے بستر پر یعنی گھر میں ایسے لوگوں کو نہ آنے دیں جنہیں تم ناپسند کرتے ہو، اور ایسے لوگوں کو گھر کے اندر آنے کی اجازت نہ دیں جنہیں تم اچھا نہیں سمجھتے ہو۔ سنو، اور ان کا حق تم پر یہ ہے کہ تم ان کے ساتھ ان کی پوشاک اور ان کی خوراک میں اچھا سلوک کرو، یعنی طاقت کے مطابق ان کو مہیا کرو۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا۔ یہ بھی ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنے کی بات کی تکمیل ہے، یعنی اگر کسی اخلاقی کمزوری یا بدصورت ہونے کی وجہ سے تمہیں ان سے نفرت ہو جائے اور ان کو طلاق دینا چاہو تو بھی فوراً طلاق نہ دو، بلکہ بہتر طریقے سے ان کو اپنے پاس رکھو۔ ہو سکتا ہے کہ ناپسندیدگی کے باوجود تمہارا انہیں اپنے پاس رکھنا اور صبر کا مظاہرہ کرنا دنیا اور آخرت میں خیر کثیر کا سبب بن جائے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سورۃ البقرہ میں۔ اور ہو سکتا ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ تم ایک چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مومن اپنی مومنہ بیوی سے بغض نہ رکھے، ہو سکتا ہے کہ اس کی کوئی ایک بات ناراضی کا سبب ہو تو دوسری بات خوشی کا باعث بھی بن جائے۔ آیت نمبر 20۔ وَإِنْ اور اگر اَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ تم چاہو بدلنا، زوجن ایک بیوی کا، مکانہ زوجن ایک بیوی کی جگہ، وَآتَيْتُمْ جبکہ تم نے دیا ہو، احداہن ان میں سے ایک کو، قنطاراً بہت سا مال، فلا تأخذوا تو نہ تم واپس لو، منہ اس میں سے، شیئا کچھ بھی۔ منہ اس میں سے، شیئا کچھ بھی، اتأخذونہ کیا تم لوگ اسے، بہتاناً بہتان باندھ کر، و اسم مبینہ اور صریح گناہ کے ساتھ۔ آیت نمبر 21۔ وَكَيْفَ اور کیسے، تأخذونہ تم لوگ اسے، وقد جبکہ تحقیق، افضا ملا کر چکا ہے، بعضکم ایک تمہارا، الی بعض دوسرے سے، وَأَخَذْنَا اور ان عورتوں نے لیا ہے، منکم تم سے، میثاقاً عہد، غلیظا پختہ۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو صرف اس لیے طلاق دینا چاہتا ہے کہ کسی دوسری عورت سے شادی کرے
تو اس کے لیے یہ کسی طرح بھی حلال نہیں ہے کہ اس نے جو مہر دیا ہے اس میں سے کچھ واپس لینے کے لیے ایسے حالات پیدا کر دے کہ بیوی مجبور ہو کر طلاق لینے کے لیے مہر کا کچھ پیسہ واپس کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے کھلم کھلا ظلم اور بڑا گناہ قرار دیا ہے۔ مزید تاکید کے طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مہر واپس لینے کو تم کیسے حلال سمجھتے ہو حالانکہ تم نے اس کے ساتھ ہم بستری کی ہے اور وہ عقد نکاح کے ذریعے تمہارے زوجیت میں آئی ہے۔ ابو الاجفا سلمی بیان کرتے ہیں کہ میں نے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو یہ بیان فرما کرتے ہوئے سنا کہ لوگوں عورتوں کے بہت زیادہ حق مہر نہ باندھا کرو، لوگوں عورتوں کے بہت زیادہ مہر نہ باندھا کرو، اگر یہ بات دنیا میں عزت یا اللہ تعالیٰ کے ہاں تقوی کا سبب ہوتی تو اس کے زیادہ حقدار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں میں سے کسی ایک بیوی کا مہر باقیہ 12 اوقیے یعنی چاندی سے زیادہ مقرر نہیں فرمایا اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں سے کسی کا مہر 12 اوقیے چاندی سے زیادہ مقرر کیا گیا تھا۔ بعض اوقات ایک شخص اپنی بیوی کے مہر کی وجہ سے آزمائش میں مبتلا ہو جاتا ہے اور اس کو اس سے عداوت بھی ہو جاتی ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نے تو تیری ایک ایک سہولت کی خاطر بہت مشقت اٹھائی ہے۔ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، اس سے معلوم ہوا کہ جمع کے بعد دیا ہوا مہر واپس نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ 2 لعان کرنے والوں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دونوں کا حساب اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، تم میں سے ایک جھوٹا ہے، اب تمہیں تمہاری بیوی پر کوئی اختیار نہیں۔ اس شخص نے کہا میرا مال یعنی وہ مال جو اس نے بطور مہر دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے لیے کوئی مال نہیں، اگر تم اس کی بابت سچ کہہ رہے ہو تو مال اس کا معاوضہ ہے جو تم نے اس کی شرمگاہ کو حلال کیا، اور اگر تم نے اس پر جھوٹا الزام لگایا ہے تو پھر وہ مال عورت کی نسبت تم سے بہت دور ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ تم میں سے ایک ضرور جھوٹا ہے، تو کیا تم میں سے کوئی توبہ کرنے کے لیے تیار ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات 3 بار ارشاد فرمائی۔ وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، پختہ عہد سے مراد پختہ نکاح ہے۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا عورتوں کے متعلق اللہ تعالیٰ سے ڈرو کیونکہ تم نے ان کو اللہ تعالیٰ کی امان کے ساتھ لیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے کلمے کے ساتھ ان کی شرمگاہوں کو حلال کیا ہے۔ آیت نمبر 22۔ ولا تنکحوا، اور نہ تم نکاح کرو ماں جن سے نکاح کیا اباؤکم تمہارے باپوں نے من النساء عورتوں میں سے الا مگر ما قد سلفا جو تحقیق پہلے گزر چکا انہو بلا شبہ یہ کانا ہے فاحشاتن بے حیائی کا کام و مقتن اور ناراضی کی بات وساء سبیلا اور برا ہے طریقہ۔
اللہ ताला ने बाप की इज्जत ताजीम और एहतराम की वजह से ये हराम करार दे दिया है कि बेटा अपने बाप की मनकूहा से निकाह करे, और जिस किसी ने ज़माना जहलियत में ऐसा किया और इस्लाम लाने के बाद फौरन उससे बाज आ गया तो अल्लाह ताला उसको मुआफ कर देगा। बाप की मनकूहा से शादी बदतरीन खसलत है, इसलिए कि ये माँ से शादी करने की मानित है, और ये हरकत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके मरब्बत वाले बंदों के नज़दीक बहुत ही मकबूस और बहुत ही बुरा चलन है, इसलिए कि ये बाप की इज्जत के से खिलवाड़ है। सैयदना बरा बिन आसिफ रज़ी अल्लाह अन्हु अपने मामू से बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें एक शख्स की तरफ भेजा जिसने अपने बाप की वफात के बाद उसकी बीवी से निकाह कर लिया था कि उसे कत्ल कर दो, तो उसके माल को छीन लो। इन्नहु काना फाहिशातम व मक्ता वसा सबीला। इरशाद बारी ताला है, वला तकरबुल फवाहिशा मा ज़हरा मिनहा व मा बतना, सूरत अल अनाम में, और बेहयाइयों के करीब ना जाओ जो उनमें से जाहिर हैं और जो छुपी हुई हैं, और फरमाया वला तकरबुज़ ज़िना इन्नहु काना फाहिशाता वसा सबीला, और जिना के करीब ना जाओ, बेशक वो हमेशा से बड़ी बेहयाई है और बुरा रास्ता है। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।